डेमोक्रेसी में अपोजिशन का सबसे ज़्यादा रोल होता है। विदाउट अपोजिशन डेमोक्रेसी नहीं हुआ करती, वो डिक्टेटरशिप कहलाता है। आज हमने पॉइंट ऑफ ऑर्डर मांगा और बहुत एक ज़रूरी पॉइंट है। आप सब लोगों के इल्म में कि ये ऐलान किया गया कि ऑपरेशन इस्तेहकाम शुरू हो रहा है, और वो इस्तेहकाम हम समझते हैं कि पहले इससे कि एपेक्स कमेटी इसकी मंजूरी दे, उसके लिए कुछ असूल पहले से वज़ाशुदा है, उसके मुताबिक कार्रवाई हो। आपको मालूम है पहले भी जब ऑपरेशन होने जा रहा था या मिलिट्री फोर्स बनने जा रहे थे और पार्लियामान ने आईन में तरमीम कर दी थी और वो फुल कोर्ट ऑफ सुप्रीम कोर्ट ने उसका फैसला दे दिया था, उसमें एपेक्स कमेटी का और इस पार्लियामान के रोल का जिक्र है। हमारा ये मुतालबा है और ये पॉइंट ऑफ ऑर्डर करवाना चाह रहे थे कि कोई भी ऑपरेशन, चाहे वो इंटेलिजेंस बेस हो, चाहे वो फुल फ्लेज ऑपरेशन हो, चाहे वो सर्टन डिस्ट्रिक्ट्स में हो, चाहे वो की खास तहसील में हो, उसके लिए इस पार्लियामान को इत्मीनान में लेना ज़रूरी है। हमारा पॉइंट ऑफ ऑर्डर पे ये नुक्ता उजागर करना था कि हमारे अस्करी क़ियादत इस पार्लियामान में आके, जिस तरीके से पहले पार्लियामान में आके पार्लियामान को इन कैमरा ब्रीफिंग दी गई, उनको बताया गया कि क्या सूरत हाल है। कितनी भी कमेटी, चाहे एपेक्स कमेटी हो, कोई भी कमेटी चाहे कितनी ही बड़ी क्यों ना हो जाए, उसमें कोई भी बैठ जाए, वो पार्लियामान को सुपरसीड नहीं कर सकती। आईन के मुताबिक पार्लियामान सबसे सुप्रीम है और ये रहेगा। इसलिए हमारा मुतालिबा यही है कि कोई भी ऑपरेशन हो, वो पार्लियामान को इत्मीनान में लिए बगैर किसी सूरत शुरू ना हो और इस पार्लियामान को इत्मीनान में लिया जाए। ये पॉइंट आउट हम करना चाह रहे थे, जिस पे हमें टाइम नहीं दिया गया और हमने एहतजाजन इस पार्लियामान से वाकआउट कर लिया। मैं जिस चीज़ पे आपको तवज्जो देना चाह रहा था वो दो चीज़ें। नंबर एक, हमारे सूबे की वहाँ के वाजिबात करते हैं। कल मैंने फोरम हाउस को भी कहा और इस बजट की किताब में यहाँ पे वाज़ेह लिखा हुआ है कि इस हुकूमत ने जो ड्यूज़ रखे हुए हैं कि ये ड्यूज़ जो है ये आपका प्रोविंशियल सरप्लस 1217 अरब रुपए सूबों के जो बजट आएंगे वो सरप्लस होगा और वो चारों के चारों सूबों के मैंने ड्यूज़ आपको बताए। अभी हकीकत क्या है, वहाँ पे वो हमें कह रहे हैं कि जी आप सरप्लस दिखाएंगे IMF के सामने और अपना खसारा हमने कम करना है। दूसरी तरफ खैबर पख्तूनख्वा को फंड्स जो काटा के, मेरे यहाँ पे काटा के साथ मौजूद है, जो बजट अमाउंट है वो 66 बिलियन की है जो बजट में है। जो एक्चुअल अखराजात आटा में और इनके ड्यूज बनते हैं तनख्वाहों में वो 144 अरब के बनते हैं। ये 78 अरब का खसारा यहाँ पे आ गया। उसके बाद खवातीन बात जो हमारा अनबिजली का मुनाफा है और वाटर यूज चार्जेस है वो मिला दे तो 80 अरब वो बन जाते हैं। 158 बिलियन रुपीज, 190 अरब रुपए आपका जो बनता है वो आपके बनते हैं जनाब, जो APK को फेडरल गवर्नमेंट से देने हैं। ये अमाउंट इस हुकूमत ने, इस 147 की हुकूमत ने ना दी, क्योंकि इस बजट में इनके अपने जो अदाद शुमार इस हुकूमत ने लिखे हैं कि 1217 अरब रुपए सूबों से सरप्लस आएगा, वो हवा में चला जाएगा। ये नहीं होगा। सिंध ने 0 सरप्लस दिया है, पंजाब ने कम दिया, बलोचिस्तान ने कम दिया, KP ने दिया है। और मैं आपको ये भी कहता चलूँ कि जिस वक्त हमारी हुकूमत पहले थी, वहाँ पे हमारे इस वक्त के फाइनेंस मिनिस्टर तैमूर खान झगड़ा साहब ने इसी वजह से खत लिखा था कि जनाब ये अमाउंट आप हमें जो कह रहे हैं कि सरप्लस शुल्क को हमारे खर्चात की वजह हमने किधर से सरप्लस करते, उस पर उन्होंने उनको कहा कि जी ये एंटी स्टेट है। तो भाई एंटी स्टेट तो ये हुकूमत है। स्टेट में पहले आर्टिकल 7 के तहत बार कह चुके हूँ, स्टेट हम लोग हैं। और यहाँ पे ये फेडरल गवर्नमेंट जो है वो आदात के शुमार को मैनिपुलेट कर रही है। ये बजट एक बोगस बजट है। ये बजट एक इकोनॉमिक हिकमत ने तैयार किया है। ये बजट इक़्तिसादी दहशतगर्दी का बजट है।
اور یہ بجٹ پاکستان کے عوام کو غلامی میں اس نے کھیل دیا ہے، اس کو ہم لوگ ریجیکٹ کرتے ہیں۔ یہی بات ہے کہ بار آپ دیکھیں ان کی کنٹری بینچز اور ان کے اتحادی اس بجٹ کو نہیں انڈورس کر رہے ہیں، ماضی کی بات کرتے ہیں، پر اس بجٹ میں ان کے اپنے لوگ کوئی تاریخوں کے پل نہیں باندھ رہے ہیں۔ یہ ریجیکٹڈ بجٹ ہے اور یہاں پہ حقیقت سامنے آنی چاہیے، اور میں پھر ری انڈورس کرتا ہوں جو میرے ساتھیوں نے بات کی ہے کہ کسی قسم کا اپنی سوچ ہے، پارلیمنٹ کو کانفیڈنس ملے، پارلیمنٹ کو یہ چیز آتی ہے، اور جو چیز ہے کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب نے بار کہی ہے کہ ہم لوگ کسی اور کے جنگ میں اپنے آپ کو نہیں دھکیل سکتے۔ اور آخری بات میں یہاں پہ چلوں کہ یہاں پہ میں نے فورم ہاؤس میں بھی کل بات کہی، ہمارے چین کے یہاں پہ بہت اہم ساتھی آئے تھے اور انہوں نے یہاں پہ واضح طور پہ بات کی تھی، اور وہ تھی کہ آپ کا جناب جو پاکستان کے اندر سی پیک کے حوالے سے جو سیکورٹی کے ایشوز ہیں وہ نہیں ٹالریٹ کر سکتے، کسی اور قسم کا وہاں پہ حادثہ ہو یا کچھ ہو، اور سی پیک جو ہے وہ انڈینجر ہوگا اور انویسٹمنٹ انڈینجر ہوگی۔ اس کے لیے سب سے اہم چیز ہے اور انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ پاکستان میں پولیٹیکل اسٹیبلٹی، تو خواتین آزاد جو میرے لیڈر وزیر اعظم عمران خان صاحب بار کہہ چکی ہے کہ ملک میں جب رول آف لا ہوگا، جب آپ آئین اور قانون کی بالادستی رکھیں گے تو تب ملک ترقی کرے گا، تب امن آئے گا۔ صرف ڈنڈے کے زور سے یا ڈکلریشن کر کے یا ایک پولیٹیکل پارٹی کے پیچھے پڑ کے ہمیں ہمارے لوگوں کو پنجاب میں کوئی پروٹیسٹ یا کوئی پرامن مظاہرہ کرنے جائے تو ان کے خلاف پرچے دے کے، میرے یہاں پہ مختلف ساتھی یہاں پہ موجود ہیں پنجاب سے، افضل صاحب ہے یہاں پہ، سردار عزیز موسیٰ صاحب ہے ہمارے پاکستان کی ہے، ان کے خلاف پرچے ہو کے، ان کے حکومت کے ورکرز کے خلاف پرچے ہو کے، یہ قابل برداشت نہیں ہے، کیونکہ پنجاب میں فیشسٹ حکومت ہے اور مریم نواز کی قوم 47 کی حکومت ہے، ہم لوگ اس کو ریجیکٹ کرتے ہیں۔ اور اس کا آئی جی ایک غلط آدمی ہے جس کا نام ہے ڈاکٹر عثمان، اور جیل خانہ جات کا آئی جی بھی غلط آدمی ہے جو کہ پٹیالہ جیل میں ہمارے محبوب قائد وزیر اعظم عمران خان صاحب کو اور خوشہ بی بی کو اور شاہ محمود قریشی صاحب کو وہ فیسلٹی جو ان کا رائٹ ہے وہ نہیں دی جاتی۔ ہم لوگ اس کو کنڈیم کرتے ہیں اور ہم لوگ ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ ہمارے پی ٹی آئی کے جتنے ساتھی ہیں ان کے خلاف جو بوگس کیسز ہیں وہ ختم کی جائے، ہمارے لیڈران کو، ہمارے ورکرز کو بالکل رہا کیا جائے، اور ملک میں صحیح طریقے سے اور امن جمہوریت آنی چاہیے، اور پنجاب میں ہمارے جو پرامن جلسوں کی درخواستیں ہیں وہ منظور کی جائیں۔ یہاں تک پارلیمان میں میرے آفس میں ایز لیڈر آف دی اپوزیشن یہاں پہ ہم نے بھوک ہڑتال اعلان کی، بھوک ہڑتال کیمپ کا یہاں پہ لکھا ہوا ہے، اور نیشنل اسمبلی سیکریٹریٹ جو ہے وہ اس درخواست سے قائم رہے۔ بہت شکریہ۔